हुजूर की खुशखबरी यह है, सुम्मा तकूनो खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा, फिर एक दौर आएगा खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा का। यह मोहम्मद रसूलुल्लाह की नवीद है, वह हुवा सादिकुल मसदूक, वो सच्चे हैं, उनकी सदाकत पर खुद अल्लाह गवाह है। लिहाजा वो दौर आकर रहेगा, इसमें किसी भी बंदे मोमिन के लिए किसी शक को शुबे की कोई गुंजाइश नहीं। अगली हदीस अगली सुनिए। अब जब यह दौर आएगा तो आलमी होगा, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर नहीं होगा, जस्ट वर्ल्ड ऑर्डर होगा। ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर NWO हकीकत में न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है JWO, लेकिन इसी को बदलना है जस्ट वर्ल्ड ऑर्डर ऑफ इस्लाम, और वो ग्लोबल होगा। दो हदीसों का तस्करा कर दूं। हजरत सौबान हुजूर के एक आजाद शुदा गुलाम थे, वो रिवायत करते हैं, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, ये सही है इनमें। फरमाते हैं कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, इन अल्लाह ज़वालिय अल-अर्ض फरायतु मशारिकहा व मगारिबहा व इन उम्मती सयबलुगु मुल्कुहा मा ज़ुय अली मिनहा रवाहु मुस्लिमुन रहमहुल्लाह। हुजूर फरमाते हैं अल्लाह ताला ने मेरे लिए पूरी जमीन को लपेट दिया, यहां तक कि मैंने उसके सारे मशरिक देख लिए, सारे मगरिब देख लिए, और सुन लो मुझसे, टेक इट फ्रॉम मी, मेरी उम्मत की हुकूमत उन तमाम इलाकों पर कायम होकर रहेगी जो मुझे जमीन को लपेट कर और सुकेट कर दिखा दिए गए। ग्लोबल होगी कि नहीं। दूसरी हदीस सुनिए, यह फिर मुस्नद अहमद इब्ने हंबल की है। हजरत मिक्दाद इब्ने अस्वद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हुजूर ने फरमाया, ला यबका अला ज़हरिल अर्द बैत वबरिन वला मदरिन इल्ला अदखलहु अल्लाह कलिमत अल-इस्लाम बिइज़्ज़ अज़ीज़िन व ज़ुल्ल ज़लीलिन इम्मा युइज़्ज़ुहुम अल्लाह فيجعلونه فيجعلهم من اهلها او يذلهم فيدونون لها فيدونون لها। यह है हदीस मुस्तद अहमद इब्ने हंबल की। और हजरत मिक्दाद फरमाते, फिर मैंने कहा अच्छा तब तो हो जाएगी वही बात, वह यकून दीन कुल्लुह लिल्लाह, दीन कुल का कुल अल्लाह के लिए हो जाएगा। हदीस का तर्जुमा यह है कि हुजूर ने फरमाया, रूए जमीन पर न कोई ईंट गारे का बना हुआ घर रहेगा, ना कोई ऊंट के बालों के बने हुए कंबलों का खेमा रहेगा जिसमें अल्लाह ताला कलमा इस्लाम को दाखिल ना कर दे। लेकिन यह दाखिला दो तरीके से होगा, बेइज्जत अजीजिन व जुल्ल जलीलिन, या साहिब इज्जत के एजाज के साथ, या किसी मगलूब की मगलूबियत के साथ। यानी या तो अल्लाह ताला उनका एजाज फरमाएगा और वो कलमा इस्लाम के खुद कायल हो जाएंगे, जब घर वाला खेमे वाला इस्लाम ले आएगा तो इस्लाम उसके घर में दाखिल होगा, उसको भी इज्जत नसीब होगी। वलिल्लाहिल इज्जत व लिरसूलि ही व लिलमोमिनीन, इज्जत तो हक है अल्लाह का, उसके रसूल का और अहले ईमान का। और अगर वो इस्लाम कबूल नहीं करेगा तो योतुल जिजिया यदिम वहुम सागिरून, छोटे होकर रहना पड़ेगा, जिजिया देना होगा, इस्लाम की बालादस्ती कबूल करनी होगी। बताइए इसके बाद भी कोई शक है? ये है आसमानी नक्शा, ये अल्लाह फरमा रहे, वल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि व याबल्लाहु इल्ला युतिम्मु नूरहु लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिही वलौ करिहल मुशरिकून, ये अल्लाह का फैसला है। उधर युरीदून लियुतफिऊ है, ये जमीनी नक्शा है। अब शक्ल क्या है? अब मैं आपसे अर्ज कर दूं कि इन दोनों के माबैन जो खला नजर आ रहा है, कोई शख्स यकीन के साथ नहीं कह सकता कि अब हालात का क्या रुख होगा। इसलिए कि जाहिर बात है कुरान मजीद में मुस्तकबिल के बारे में खुद हुजूर से कहलवाया गया, वही नदरी अकरीब नंबईद मातुअदून, लोगों मुझे मालूम नहीं है कि जिस बात की तुम्हें खबर दी जा रही है वो करीब आ चुका है या दूर है। वही नदरी लाल्लहु फितनतुल्लकुम व मताउन इलाहीन, और मैं नहीं जानता, हो सकता है अल्लाह कुछ और मोहलत दे दे तुम्हें और कुछ और आजमाइश जो है उसके लिए तुम्हारे लिए कोई और मोहलत अता फरमा दे, हो सकता है। तो मैं भी किसी दावे से नहीं कह रहा, लेकिन दो इम्कानात हैं। इम्कान नंबर एक क्या है? अभी आलम इस्लाम का एक सॉलिड ब्लॉक है जो यहूदी वर्ल्ड ऑर्डर की निगाहों में खटक रहा है। मैं खटकता हूं दिले यजदा में कांटे की तरह, अगरचे उनकी स्ट्रेटेजी क्या है, एक एक करके इनके हिस्से बखरे करके तिया पांचा करो। अभी वो ब्लॉक कौन सा है? ईरान है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, और रूसी तुर्किस्तान से आजाद होने वाली जो रियासतें हैं, ये एक सॉलिड ब्लॉक।
ये आजमी मुसलमान है, अरबी नहीं, अरबी गए, ये नोट कर लीजिए। इसलिए कि अरबों को अल्लाह ने फजीलत दी थी, मोहम्मद उनमें से थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रुतबा बुलंद मेरा जिनको मिल गया। लेकिन साथ ही अल्लाह ने धमकी भी दे दी थी सूरह मोहम्मद में, इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अगर तुम पीठ दिखा दोगे उस मिशन को जो हमने तुम्हारे हवाले किया है, तुम्हें हटाएंगे, किसी और को ले आएंगे। और ये बात हो चुकी है 13वीं सदी ईस्वी में, 1258 में, जब सुकूत बगदाद हुआ है, अरबों के हाथ से आलम इस्लाम की क़यादत छीन ली गई, माजूर कर दिए गए। उसके बाद क़यादत किन के हाथों में आई? तुर्कों के हाथ में। तुर्कान तैमूरी हिंदुस्तान में, तुर्कान सफवी ईरान में, तुर्कान सलजूकी मिडल ईस्ट में, और तुर्कान उस्मानी का तो कहना ही क्या है, वो एशिया माइनर से चलकर, आपको मालूम है कि मशरकी यूरोप का कितना बड़ा इलाका, द ग्रेट ऑटोमान एम्पायर इस सदी के आगाज तक कायम थी। इस सदी में अजीब अजीब मौजे हुए हैं, ग्रेट ऑटोमान एम्पायर जो 3 बर्रे आजमों पर मोहित, नामो निशान खत्म। द ग्रेट USSR, नामो निशान खत्म। अब तो रूस साहब एक मुल्क की हैसियत से रह गए। ये इस सदी में दो दो, और वक्त नहीं है मैं और आपको क्या बताऊं, इस सदी में तो बड़े बड़े अजीब आजूबे हुए हैं, बड़ी बड़ी दो अजीम जंगें हो चुकी है, तीसरी जो है सर पर खड़ी है, दूर नहीं है, जिसको हदीस में कहा गया है अल मलहमतुल उज़्मा, तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग, और वही सलीबी जंग जिसका आगाज बोस्निया से हो चुका है। बहरहाल इस वक्त जो मैं कह रहा था, वरना मेरे पास तो यानी ये कि दर्द दिल कहने के लिए वक्त नहीं है, मुझे अपनी बात को महदूद करना पड़ रहा है, लेकिन मैं अब आ रहा हूं असल मौजू की तरफ कि एक इम्कान तो ये है कि इस ब्लॉक में इस्लाम का इहया हो, और इसके लिए कुछ नवीदे भी मौजूद हैं अहादीस नबविया में। वो तो आपने सुना होगा इकबाल का शेर, मीरे अरब को आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। हदीस में आता है यखरुजु नासुम मिनल मशरिक युत्तेउन लिल महदी, यानी सुल्तान ही मशरिक से फौजें निकलेंगी के जो कि महदी की हुकूमत कायम करेंगी। ये महदी अहले तशय्यो के महदी और हैं, हमारे महदी और हैं। अहले तशय्यो के अकीदे के मुताबिक उनके बारहवें इमाम जो रूपोश हो गए थे वो इमाम महदी है, वो जाहिर हो जाएंगे, अभी इमाम गायब है फिर वो जाहिर हो जाएंगे। हमारे नजदीक ये महदी पैदा होंगे या हो चुके हों, और ये होंगे हजरत फातिमा की नस्ल ही से रजी अल्लाह तआला अन्हा, लेकिन आलम अरब के अंदर फिर एक ताकत बनकर उभरेंगे, बातिल की कुव्वतों के खिलाफ जिहाद करेंगे। लेकिन उनको मदद आएगी दो तरफ से, एक जमीनी मदद आएगी मशरिक से, एक आसमानी मदद आएगी ईसा इब्ने मरियम का नुजूल, हजरत मसीह अलैहिस्सलाम जो जिंदा आसमान पर उठाए गए थे नाजिल होंगे, और दर हकीकत इन दो मददों के नतीजे में फिर यहूद का कला कमा होगा, और यही ग्रेटर इजराइल उनका ग्रेटर ग्रेवयार्ड बनकर रहेगा, अजीम तर कब्रिस्तान बनकर रहेगा। इसकी बड़ी वाज़े हदीसें मौजूद हैं, इसकी बड़ी तफसीली खबरें मौजूद हैं, ये अहादीस की कुतुब के अंदर, बदकिस्मती से हमारी उसकी तरफ तवज्जो नहीं। एक तो ये हो सकता है, इसी तरीके से एक और हदीस है, यखरुजु मिन खुरासान रायातु सूद, और ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, नोट कीजिएगा, नहीं तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, यखरुजु मिन खुरासान रायातु सूद ला यरदुहा शयुन हत्ता तुनसब एलिया, और खुरासान हुजूर के जमाने में आज के अफगानिस्तान का नाम था। ये अफगानिस्तान में जो जिहाद हुआ है, गलतियां हुई हैं और गलतियों का खमियाजा भुगत रहे हैं, ये तो अल्लाह ताला की सुन्नत है, जिसमें अल्लाह ने सहाबा को भी एग्जम्प्ट नहीं किया, गलती की सजा दी है। 35 सहाबा की गलती गज़वे उहुद में हुई, जहां से हुक्म था कि मत हटना, 50 में से 35 हट गए, नतीजा क्या निकला, फतह शिकस्त में बदल गई, 70 सहाबा शहीद हो गए। अल्लाह ताला ने फरमाया وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ, मुसलमानों हमसे गिला नहीं कर सकते, हमने अपना वादा सच्चा कर दिखा दिया था जबकि तुम उन्हें गाजर मूली की तरह काट रहे थे, लेकिन जब तुम ढीले पड़ गए, तुमने डिसिप्लिन को तोड़ा, तुमने इख्तलाफ किया तो सजा दिया। तो अगर सहाबा-ए-किराम
رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، خیر الناس بعد الانبیاء، پوری نوع انسانی کے اندر انبیاء کے بعد بلند ترین انسان، اگر ان کی بھی غلطی کا خمیازہ جو ہے اللہ نے چکھایا، کیوں چکھایا؟ ضروری تھا آئندہ کے لیے سبق ہو جائے، وَلَيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ، تاکہ تمہارے دلوں کے اندر اگر کہیں کوئی کھوٹ ہے اور پاک کر دیں ہم. اس لیے بہرحال غلطیاں ہوئی ہیں افغانستان میں، ایک امام کے ساتھ بیعت نہیں تھی، بلکہ بدقسمتی اور پڑھ کر یہ ہے بیعت کر کے توڑ دی. عبد الرسول سیاف صاحب کے ہاتھ پر ہمارے پاکستان کے ساتوں گروپ جو تھے، انہوں نے عین حرم میں بیٹھ کر بیعت کی اور پاکستان آ کر بیعت توڑ دی. سزا اس کی مل رہی ہے، آپس کی خانہ جنگی یوں ہی نہیں ہو رہی، کوئی سبب ہے. لہذا یہ سزا تو ملے گی، لیکن جتنا خون یہاں پر خلوص کے ساتھ دیا گیا ہے اس کی مقدار بھی کم نہیں ہے. یہاں سے خیر برآمد ہوگا. اور دوسری بات اپنے بارے میں نوٹ کر لیجئے، یہ پاکستان، بچا کھچا پاکستان، وٹ ریمینز آف پاکستان، یہ اصل میں ہے کیا؟ مولانا بہت خوبصورت انداز میں فرما رہے تھے، یہ 313 نہیں تھے، اسلام تھا. اسی طرح نوٹ کیجئے، پاکستان نہیں ہے، 4 صدیوں کی تجدیدی مسائی کا حاصل ہے. آپ نے کبھی نوٹ کیا ختم نبوت کے بعد اب سب سے اونچا منصب کس کا ہے؟ مجددین. سنن ابی داؤد کی روایت، ان اللہ یبعث فی ھذہ الامہ علی راس کل 100 عام من یجدد لھا دینھا. اور نوٹ کیجئے، کوئی بات ہے، 1000 برس تک سارے مجدد عالم عرب میں پیدا ہوئے، جیسے ہی دوسرا 1000 سال شروع ہوا، الف ثانی کا مجدد اعظم شیخ احمد سرہندی کہاں تھا؟ سنم خانہ ہند میں حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار، گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے، جس کے نفس گرم سے ہے گرمی آرار. وہ پھر 12ویں صدی کا مجدد اعظم امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی، 13ویں صدی کا مجدد اعظم سید احمد بریلوی، اس کے خون کا امین اور اس کے ساتھ کے شہداء کے خون کا امین، ان کے جسموں کا امین، آپ کا خطہ ہزارہ، آپ کا خطہ سوات، اس میں ان کی جانیں ہیں جو دی گئی ہیں. اور وہ نہایت میں آپ سے عرض کر دوں، دور صحابہ کے بعد اتنا خالص اسلامی جہاد پوری مسلمان تاریخ میں نہیں ملے گا جتنا وہ تحریک شہیدین کا تھا. 14ویں صدی ہجری میں شیخ الہند جیسا مجاہد اعظم کہ انگریز نے گرفتار کر کے قید بھی کیا ہے، تو کہاں؟ ہندوستان میں نہیں، کہاں؟ جزیرہ ہے سائرس، کیا نام تھا؟ مالٹا، جزیرہ مالٹا بحر روم میں. اقبال کے نفس سے ہے لالے کی آگ تیز، ایسے غزل سرا کو چمن سے نکال دو، کہیں ہندوستان کی کسی جیل میں ہوا تو شاید اس کے نفس کی گرمی ہی سے کوئی حرارت پیدا ہو جائے. اور اسی صدی میں، 14ویں صدی ہجری میں اقبال جیسا مفکر، اسی 14ویں صدی ہجری میں مودودی جیسا مصنف، اسی 14ویں صدی ہجری میں مولانا الیاس جیسا مبلغ رحمہم اللہ، عظیم شخصیتیں آج پورے عالم اسلام میں آپ کو تبلیغی دوست ملیں گے. یہ کہاں سے شروع ہوئی تحریک؟ دہلی کی ایک چھوٹی سی مسجد سے، وہ مسجد بنگلے والی، اب تو بڑی عالیشان ہو گئی ہے، جب وہاں شروع ہوا تھا کام، بڑی چھوٹی سی مسجد. یہ سارے کام یہاں کیوں ہوئے؟ پورا عالم اسلام آزاد ہوا، کہیں نعرہ اسلام کا نہیں لگا، کہیں عرب قومیت پر، کہیں کسی اور عصبیت پر تحریکیں چلی ہیں. صرف تحریک پاکستان تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کوئی سبب ہے کہ یہاں قرارداد مقاصد پاس ہوئی؟ حاکمیت اللہ کی ہے کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں. یہ سارا ماضی سامنے رکھیے اور حضور کی دی ہوئی پیشن گوئیوں کا مستقبل سامنے رکھیے، ان دونوں سے ثابت ہوتا ہے اس خطے ارضی سے کچھ ہونا ہے. اگرچہ بھٹکے ہوئے ہیں، لیکن کبھی بھولی ہوئی منزل بھی یاد آتی ہے راہی کو، اور بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس کی ضرورت ہے. مسلمان کو پھر اس کا مقصد یاد دلایا جائے. پاکستان اس لیے نہیں بنایا گیا تھا کہ ہمارے ہاں ٹاٹے اور برلے نہیں تھے تو ہمارے پاس اس کے بھی باپ وجود میں آ جائیں، اس لیے تو نہیں بنایا گیا تھا. پاکستان اس لیے نہیں بنایا گیا تھا کہ جاگیرداروں کی جاگیرداریاں محفوظ ہو جائیں، پاکستان اس لیے تو نہیں بنایا گیا تھا
اور یہ کہ نمازیں اور مسجدیں تعمیر ہو جائیں, مسجدیں تو امریکہ میں تعمیر ہو رہی ہیں عالی شان سے عالی شان, اس لیے پاکستان نہیں بنا تھا. آج بھی مسلمان, میں معذرت سے عرض کر رہا ہوں مولانا سے, آج بھی بھارتی مسلمان کی ایوریج نمازی ہونے کے اعتبار سے پاکستانی مسلمان سے کہیں بہتر ہے. آج بھی برقع نظر آ جائے گا تو ہندوستان میں نظر آ جائے گا. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا چند سال پہلے جب مکہ مسجد حیدرآباد دکن میں 3 دن مسلسل میری تقریریں ہوئی ہیں, 10,000 مرد اور 5,000 خواتین, اور ان میں سے کوئی بغیر برقعے کے نہیں تھی. ایک سیلاب نظر آ رہا تھا برقعوں کا کہ جب جلسہ ختم ہوا ہے رات کے 12 بجے, 3 دن تک متواتر. یہاں کہاں نظر آئے گا برقع آپ کو؟ یہاں تو جس کے پاس 2 پیسے ہو گئے اس نے سب سے پہلے برقع اتار کے پھینک دیا. معلوم اچھی طرح سمجھ لیجئے, یہ چیزیں تو وہاں زیادہ ہیں یہاں کی نسبت. اصل ضرورت تھی کہ یہاں اس نظام کو قائم کیا جائے, وہ نظام عدل اجتماعی, وہ جس میں حریت ہو, جس میں عام آدمی بھی خلیفہ وقت کو ٹوک سکے. یہ کرتا کیسے بن گیا؟ ایک خاتون بھی کھڑی ہو کر دامن پکڑ لے, عمر تمہیں کیا حق ہے کہ ہمارے مہر کے اوپر پابندی لگا رہے ہو, جبکہ اللہ نے نہیں لگائی. اللہ قرآن میں قنطارہ کا لفظ استعمال کر رہا ہے, ڈھیروں سونا دے دے کوئی شخص اپنی بیوی کو مہر کے اندر طلاق دیتے وقت, اس میں سے کچھ نہیں لے سکتا. آپ کون ہوتے ہیں ہمارے حق کے اوپر پابندی لگانے والے؟ اور عمر نے کہا, آج ایک بڑھیا نے وہ اب عمر کو دین سکھایا, آرڈیننس واپس. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ جو فاتح ایران تھے, وہ گورنر ایسے ہی نہیں بن گئے تھے ریوڑیاں بٹی ہو اور گورنری مل گئی ہو, وہ تو خود فاتح تھے ایران کے, اس لیے گورنر تھے. صرف ایک پرچہ پہنچا ہے بارگاہ خلافت میں حضرت عمر فاروق کے پاس, انفارمیشن آئی سعد نے اپنے گھر کے باہر ڈیوڑی بنا لی ہے اور ایک دربان کھڑا کر دیا ہے, حضرت بلال کو بھیجا ہے رقعہ دے کر. اور یہ حکم تھا کہ بلال پہلے تو جاتے ہی ڈیوڑی میں آگ لگا دینا, پھر یہ رقعہ دینا میرا. اور رقعے میں لکھا ہوا تھا, اے سعد, لوگوں کو ان کی ماں انہیں آزاد جانا تھا, تم نے انہیں اپنا غلام کب سے بنا لیا ہے؟ یہ دربان کھڑے کر دیا اپنے آگے. وہ حریت, وہ مساوات کہ جا رہا ہو خلیفہ وقت اور چارج لینے جا رہا ہے بیت المقدس کا, کوئی ذاتی علاج کے لیے نہیں جا رہا, سیر و سیاحت کے لیے نہیں جا رہا, چارج لینے کے لیے, بالکل سرکاری وزٹ ہے, آفیشل وزٹ ہے, سٹیٹ وزٹ ہے. اور حال کیا ہے؟ 700 میل کا فاصلہ طے کرنا اور ایک اونٹنی, کوئی انٹوریج نہیں, کوئی خدم و حشم نہیں, کوئی جمبو جٹ بھرے ہوئے نہیں, کچھ نہیں, ایک اونٹنی, ایک خادم. اس ایک اونٹنی پر چونکہ راستے کا راشن بھی ہے, لہذا 2 آدمی نہیں بیٹھ سکتے, ایک بیٹھ سکتا ہے. ایک منزل خلیفہ وقت بیٹھا ہوا ہے اوپر اور خادم نکیل پکڑ کر چل رہا ہے, اگلی منزل خادم اوپر بیٹھا ہے اور خلیفہ وقت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ, اور وہ آگے آگے نکیل پکڑ کر چل رہے ہیں. یہ نظام چاہیے آج نوع انسانی کو, اس کے انتظار میں, اس کی تلاش میں نوع انسانی نے کتنے تجربے کر لیے, کیسی چھلانگیں لگائیں, ملوکیت ختم کی, آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا, جمہوریت آئی نام نہاد, لیکن وہ سرمایہ دارانہ نظام بن کر آگے سے بڑھ کر لعنت بن گئی. پہلے جاگیردار مسلط تھا, اب سرمایہ دار اور کارخانے دار مسلط ہو گیا. اس سے نکلنے کے لیے زور لگایا, کمیونزم کی طرف گئے, چھلانگ لگائی, اب ایک پارٹی ڈکٹیٹر بن کر بیٹھ گئی. انسان رست از یک بنتا افتاد در بندے دیگر, ایک چیز سے غلامی سے نجات پاتا ہے, دوسری میں پھنس جاتا ہے. اور کیوں؟ کہ وہ نظام عدل اجتماعی جو محمد عربی کو دے کر بھیجا گیا تھا, اس کے کسٹوڈین سوئے ہوئے, اس کے کسٹوڈین کو اندازہ ہی نہیں. یہ نسخہ تو ہمارے پاس تھا, ہمیں عمل کرنا تھا اور دنیا کے سامنے پیش کرنا تھا. پاکستان بنایا اس لیے گیا تھا کہ ہم اس کا ایک نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں گے. قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی صورت میں, عہد حاضر میں, اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کا ایک نمونہ قائم کر کے دکھائیں. کہاں ہے وہ؟ بھٹک گئے, سو گئے. بہرحال اب بھی وقت ہے, جب تک سانس تب تک آس. میرے عزیز نے تو ڈرایا ہے اور صحیح ڈرایا ہے. اللہ تعالیٰ نے 25 برس انتظار کیا تھا, پہلے عذاب کا کوڑا پھر مارا ہماری پیٹ پر. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ, بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب کا مزہ چکھائیں گے. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, شاید کے لوٹ آئیں. وہ ہم سے 1,000 میل کے فاصلے پر ہوا تھا,
अगरचे 93,000 हमारा गड़ियल जवान, जिनमें गालिबन 43,000 फौजी, और ये कि तकरीबन इतनी तादाद में जो गैर फौजी थे वो उस हिंदू के गुलाम बने, कैदी बने, जिन पर 800 बरस तक, कहीं 600 बरस तक, कहीं 1000 बरस तक हुकूमत की थी। इतनी बड़ी शिकस्त का, कलंक का टीका हमारी पीठ पर पड़ा। पहले अजाब का कोड़ा आ गया था, 25 बरस हो गए थे कमरी हिसाब से, नोट कर लीजिए, ये न समझिए 24 बरस हुए थे, 24 बरस कमरी हिसाब से 25 बरस थे। और अब नोट कर लीजिए, अगले 25 बरस के पूरे होने में अगले रमजान की 27 तारीख तक सिर्फ मोहलत है, निस्सदी पूरी हुआ चाहती है। कोई अजब नहीं उस अजाबुल अदना के बाद हम जागे नहीं, होश में नहीं आए, कोई अजब नहीं कि बड़े अजाब का कोड़ा हमारी पीठों पर बरस जाए। लेकिन मुझे यह यकीन है, नोट कर लीजिए, अगर यह दूसरा इम्कान हो गया, खुदा ना खास्ता अल्लाह के अजाब का कोड़ा हमारी पीठ पर बरसा, मुझे यकीन है अल्लाह हिंदुओं को मुसलमान बनने की तौफीक देगा, लेकिन इस्लाम का बोलबाला इसी खित्ते से होगा। तारीख में यह हो चुका है, है आया फितने तातार के अफसाने से, पासमा मिल गए काबे को सनम खाने से, तातारियों के हाथों करोड़ों मुसलमान कत्ल हुए, लेकिन इस्लाम ने तातारियों को फतह कर लिया, और फिर इस्लाम का मुसलमानों का दूसरा दौरे उरूज उन्हीं तातारियों की मुख्तलिफ शाखों के तहत हुआ। वो तातारी ही तो थे, वो सारे होर्स टर्किश होर्स, तुर्कान तैमूरी, तुर्कान सबवी, तुर्कान सलजूकी, तुर्कान उस्मानी, वही तो स्टॉक तो वही है। आया फितने तातार के अफसाने से, पासमा मिल गए काबे को सनम खाने से, इसलिए कि हुजूर ने फरमाया मशरिक से होगा, यहां से फौजी चलेंगी, तो कोई अजब नहीं। बहरहाल ये दो इम्कानात हैं, लेकिन इसका फैसला तेरा, तेरे हाथों में है, दिल या बदन, सीधी सीधी बात। अगर तो अब भी हम ठीक हो जाए, जाग जाए, होश में आ जाए, और मैं यूनुस की तरह तौबा कर ले, तो बगैर अजाब के कोड़े के रहमत खुदाबंदी हम पर साया करेगी। अगर हम ना जागे तो वह अजाब का कोड़ा आएगा। ये नहीं मैं कह सकता, इन अदरिया करीब मातू अदून, ये मैं नहीं कह सकता, यकीन के साथ जानता हूं कि आएगा, लेकिन ये कि उसके बाद भी यहीं से बोलबाला होगा। अगर हमारे जरिए नहीं तो उनके जरिए से, जो हमें शिकस्त देकर फिर इस्लाम कबूल कर लेंगे। लेकिन क्यों ना पहले ही रास्ते पर चलने की कोशिश करें।